अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन, और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। लिसनर्स, कल हम लोगों के घर में ईद मिलादुल नबी का मिलाद था 12 रबीउल अव्वल के दिन, इसलिए मैं आप लोगों के लिए कल स्टोरी रिकॉर्ड नहीं कर सकी। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ही दिलचस्प खौफनाक कहानियाँ लाई हूँ। पहली स्टोरी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये हॉरर स्टोरी मेरे एक न्यू लिसनर हैं आरिफ, जो कि साहिवाल के रिहायशी हैं, उन्होंने मेरे साथ शेयर की है। आरिफ कहते हैं कि तकरीबन आज से 4 साल पहले की बात है। मेरे अब्बू के दोस्त थे, उनके बेटे की शादी थी मियाँ वाली के पास एक गांव में। अब्बू की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, इसलिए उन्होंने मुझे कहा कि उनकी जगह पर जाकर वहाँ शादी में मैं शमूलियत कर लूँ। मैं इस तरफ कभी भी नहीं गया था, इसलिए मुझे उस जगह का कोई आइडिया नहीं था। मैंने सोचा कि अब अब्बू की बात को मैं टाल भी नहीं सकता, इसलिए मैंने अपने साथ अपना एक दोस्त था जो कि मेरा बेस्ट फ्रेंड था, उसको तैयार कर लिया। हम दोनों दोस्त उस शादी में रवानगी के लिए निकल पड़े। जब हम उस गांव के करीब पहुंचे तो हम लोगों को जिस बस पर हम लोग जा रहे थे उसने बिल्कुल वहां पर उतार दिया और ये कहा कि यहाँ से जो सीधा रास्ता जाता है वहां पर वो गांव है, आप लोगों को मिल जाएगा। हम लोग उस रोड पर उतर गए। तकरीबन रात के 8 बजे का टाइम था। हम लोगों को वहां पर कोई नजर नहीं आया। हम लोग बड़े हैरान हुए कि किसी से पूछ लेते हम लोग। इतने में वो गाड़ी भी जा चुकी थी। बिल्कुल हम लोग उस सड़क के पास ही खड़े थे। हम लोगों ने यही सोचा कि जब वो कहकर गए हैं कि ये सीधी सड़क उसी गांव की तरफ जाती है तो हम लोग इधर चल पड़ते हैं। हम दोनों उस रोड पर चल पड़े। तकरीबन आधा किलोमीटर चलने के बाद हम लोगों ने देखा दूर से बिल्कुल थोड़ी थोड़ी रोशनी फील हो रही थी, जैसे वहां से कोई आ रहा है। हम लोग थोड़े से इत्मीनान में आए कि आगे से कोई आ रहा है तो चलो हम लोगों को रास्ते का पता चल जाएगा। हम लोगों ने थोड़ा और तेज चलना शुरू कर दिया। मौसम भी नवंबर का एंड था और ठंड बहुत ज्यादा नहीं थी, लेकिन सर्दी फील हो रही थी। फिर भी हम लोग चलते गए। जैसे ही हम लोग उस रोशनी के पास पहुंचे, हम लोगों ने देखा कि एक बुजुर्ग आदमी जिसके हाथ में लालटेन है और वो चलता हुआ आ रहा है। उसके एक हाथ में छड़ी थी और एक हाथ में लालटेन थी। वो हम लोगों के बिल्कुल पास आया और उसने हमारी तरफ ध्यान भी नहीं दिया। हमने उसको रोका और रोक के उस गांव का पता पूछने लगे। पहले उसने हमारी बात का कोई जवाब नहीं दिया और फिर हम लोगों की बात सुनकर आगे चलने लग गया। हम लोगों ने उसको फिर रोका और फिर दोबारा सलाम दुआ करने के बाद उस गांव का रास्ता पूछने लगे। तो उसका आगे से ये जवाब था कि सीधे जाकर आगे दाईं तरफ मुड़ जाना, तो जो सीधी सड़क है वो उस गांव में ही जाती है। हम लोग बड़े हैरान हुए कि इतना अजीबोगरीब इसने बिहेव हमारे साथ क्यों किया है, क्योंकि गांव के लोग बहुत ही मिलनसार और खुश इखलाक होते हैं। हम लोग चलने लगे और वो उस रोड की तरफ जाने लग गया। हम लोग काफी ज्यादा आगे आए। वो सड़क खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। अभी हम लोग चलते जा रहे थे, थक भी गए थे। राइट साइड पर एक कच्चा सा रास्ता नजर आया। हम लोगों को लगा कि यही वो रास्ता होगा जिसका जिक्र उस बुजुर्ग आदमी ने हमारे साथ किया था। उस रास्ते पर हम चलने लगे। काफी देर आगे आए तो हम लोगों ने देखा कि वहां पर कोने के ऊपर एक कमरा सा नजर आ रहा था और उस कमरे में से बिल्कुल थोड़ी थोड़ी सी रोशनी दरवाजे में से बाहर आ रही थी, जो लकड़ी का दरवाजा लगा हुआ था। हम लोगों ने कहा कि इस घर से पूछ लेते हैं कि आगे किस तरफ जाना है। जब हम लोग उस घर के पास पहुंचे, वो सिर्फ एक कमरे पे मुश्तमिल एक घर था, यानी सिर्फ एक कमरा ही था और उसके चारों तरफ दूर दूर तक सिर्फ वीराना था और कुछ भी नहीं। हम लोग बड़े हैरान हुए। उस बंद कमरे के अंदर से इस तरह से आवाजें आ रही थी जिस तरह से 2 बिल्लियां आपस में लड़ रही हों और उनके रोने की आवाजें आ रही थी। हम लोग बहुत ज्यादा हैरान हुए कि ये क्या माजरा है। हम लोगों ने 1 से 2 दफा दरवाजे पर दस्तक भी दी। अंदर से हमें कोई जवाब नहीं आया। जब हम दरवाजे पे दस्तक देते थे तो वो जो बिल्लियां आपस में लड़ रही होती थी, घुरा रही होती थी एक दूसरे के साथ, वो चुप कर जाती थी।
जैसे ही 1 मिनट गुजरता था फिर उनकी खौफनाक रोने की और बोलने की आवाजें आने लगी। हम लोग तकरीबन वहां पर 5-6 मिनट रुके। उसके बाद हम लोगों ने यही मुनासिब समझा कि आगे चलते हैं, पता नहीं यहाँ पर कोई रहता भी है या नहीं। अभी हम लोग उस कमरे से 2-3 कदम ही आगे गए थे, पीछे से दरवाजा खुलने की आवाज आई। जब हमने पलट कर देखा तो उस कमरे का दरवाजे का एक हिस्सा खुला हुआ था। हम लोग फिर वहीं पर रुक गए और थोड़ा सा आगे जाकर देखने लगे। थोड़ा सा मैंने आगे होकर देखा तो वहां पर एक चारपाई थी। उस चारपाई के ऊपर इस तरह से महसूस हो रहा था कोई लड़की बैठी हुई है, उसके बाल खुले हुए थे। मैंने फिर दस्तक दी और मैंने ये पूछा कि हम लोगों को रास्ता नहीं मिल रहा, हम लोगों ने फलां गांव में जाना है तो हमारी मदद कर दे। कोई आवाज ना आई। इस तरह से मुझे महसूस हुआ जैसे उस चारपाई से कोई उठा है और उठकर दरवाजे की तरफ आया है। इतनी ही देर में हम लोगों ने क्या देखा कि एक लड़की दरवाजे के पास आई। उसने सर पर दुपट्टा लिया हुआ था। हमने उससे रास्ता पूछा, उसने अपना मुंह छुपाया हुआ था। उसने हमें कोई जवाब नहीं दिया। दोबारा पूछा, माजरत करके पूछा कि हम लोगों को रास्ता नहीं मिल रहा, हम लोग अजनबी हैं, हमें रास्ता बता दे। अभी ये पूछने की ही देर थी, उसकी इतनी भयानक शक्ल और इतनी भयानक आवाज हम लोगों ने सुनी। उसने दुपट्टा अपने चेहरे से हटाया, उसका चेहरा बिल्कुल जला हुआ था, बहुत खौफनाक उसका चेहरा था। जब हम लोगों ने उसका चेहरा देखा और उसकी आवाज सुनी, हम लोगों को समझ ही नहीं है हम लोग किधर भाग रहे हैं। हम लोग जिस रास्ते से आए थे उसी रास्ते पर हमने भागना शुरू कर दिया। जैसे ही हम लोग उस कच्चे रास्ते के से उस सड़क की तरफ आए जहां से हम लोग मुड़े थे, वो जो बुजुर्ग आदमी हमने इतनी दूर जाते देखा था वो बिल्कुल उसके कोने पर खड़ा था। हम लोगों ने उसको भी इग्नोर कर दिया और भागना शुरू कर दिया, आगे की तरफ भागना शुरू कर दिया। इतना तेज हम लोग भाग रहे थे और पीछे से मुसलसल चीखों की आवाजें आ रही थी। ऐसा लग रहा था कोई चीज हम लोगों के पीछे भाग रही है। हम लोग बहुत ज्यादा डर गए थे। ऊंची ऊंची अल्लाह अकबर और आयतुल कुर्सी हम लोग पढ़ने लग गए कि पता नहीं हम लोगों के साथ आज होगा क्या। हम लोग तकरीबन 3 से 4 मिनट सीधा भागते गए। आगे हम लोगों ने देखा एक बरामदा सा बना हुआ था, वहां पर 5-6 आदमी बैठे हुए आग सेक रहे थे। जब हम लोगों ने उन आदमियों को देखा, हम लोग उनके पास भागते हम लोगों को बहुत सांस चढ़ा हुआ था। जब उन आदमियों ने हम लोगों को देखा वो बड़े घबराए और उन्होंने हम लोगों को बिठाया, हम लोगों का हाल पूछा, हम लोगों को पानी पिलाया। इतनी सर्दी में हम लोगों को सख्त पसीने आ रहे थे। उन आदमियों ने हमसे पूछा कि कौन हो तुम लोग और किधर जा रहे हो। हमने उन्हें सारी बात बताई कि इस तरह से हमें बस ने वहां पर उतार दिया था मेन रोड पर। वहां से हम लोग जब इस सड़क की तरफ अंदर आने लगे तो हम लोगों के साथ ये सारा वाकया पेश आया। तो उन आदमियों ने कहा कि यही वो गांव है जहां पर तुम लोग खड़े हो इस टाइम, और जिन लोगों के घर आप लोगों ने जाना है उन्हीं का एक आदमी वहां पर बैठा भी हुआ था, उन लोगों का कोई रिलेटिव था। फिर उन आदमियों ने हमें ये बताया कि ये इलाका बहुत आगे वीराने में बन जाता है, क्योंकि गांव उस सड़क से लेके यहाँ तक काफी दूर है। तो उस वीराने में बहुत ज्यादा जिन्नात और असेब हैं। वहां पर बाज़ औक़ात रात के टाइम इंसानी रूप में वो चीजें फिरती हैं और इंसानों को घेर लेती हैं, जिसकी वजह से जब भी कोई रात के टाइम खास तौर पर सर्दियों में हम लोगों के गांव में आता है, उनके साथ ये हादसात हो जाते हैं। हम लोग तो गांव के लोग हैं, हम लोगों को तो इन सारे वाकयात का पता है, इसलिए हम लोग कभी भी देर रात के उस तरफ से अकेले नहीं आते। दूसरा, तुम लोग थे पैदल, इसलिए उन चीजों ने अपना आप तुम लोगों को ज्यादा जाहिर किया। फिर हम लोगों ने उनसे उस कमरे का भी जिक्र किया तो उनका ये कहना था कि वो बहुत कदीम पुराना एक टूटा हुआ कमरा है, उसकी दूसरी तरफ दीवार नहीं है, वहां से अक्सर लोगों को खौफनाक आवाजें आती हैं, कभी चीखों की और कभी रोने की। फिर हमने जब उस बूढ़े आदमी का पूछा तो उनका ये कहना था कि इस हुलिये का कोई भी हमारे गांव में नहीं रहता और इतनी रात को कोई बुजुर्ग आदमी उस तरफ जाने का सोच भी नहीं सकता। उन लोगों का यही कहना था, तुम लोग बहुत खुशकिस्मत हो जो वहां से बच के आ गए हो, नहीं तो वो जिन्नात जब किसी के ऊपर हमला करते हैं तो वो किसी को छोड़ते नहीं है। फिर हम लोगों ने वहां पर फंक्शन अटेंड किया, मगर हम उस हादसे से बाहर नहीं आ पा रहे थे। हम लोग बहुत ज्यादा डर गए थे कि हम लोगों के साथ ये हुआ क्या है। 2 दिन हम लोग वहां पर रुके, हम लोगों ने उनका फंक्शन अटेंड किया। फिर वो लोग अपनी गाड़ी पर हम लोगों को वहां पर मेन रोड तक छोड़ कर आए थे। फिर हम लोग जब वापस आए तो ये सारा वाकया हम लोगों ने अपने घर वालों को सुनाया। वो बहुत ज्यादा सब डर गए थे। आज भी मैं और मेरा दोस्त जब कभी
اس رات کو اور اس واقعے کو سوچتے ہیں تو ہم لوگوں کو بہت ڈر لگتا ہے کہ ہم لوگوں کی زندگی میں یہ کیسا حادثہ ہوا تھا۔ یہ میری خوفناک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ عارف آپ کا۔ یہ عارف کی زندگی کا ایک ایسا ناقابل فراموش واقعہ تھا جو انہوں نے میرے ساتھ شیئر کیا۔ لیکن گاؤں کے علاقے تو میں نے بہت زیادہ سنے ہیں، خود سنے ہیں کہ بہت زیادہ ہانٹیڈ ہوتے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ گاؤں جہاں پر شروع ہوتے ہیں، بعض اوقات کچھ گاؤں کے علاقے بہت دور دراز ہوتے ہیں، ان سے پہلے جو ویرانے، جنگلات اور اکیلی سڑکیں آتی ہیں، وہاں پر پھر جنات اپنا بسیرا کر لیتے ہیں اور آتے جاتے لوگوں کو جب وہ اکیلے ہوتے ہیں تو ان کو ڈراتے بھی ہیں۔ خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جو ایسے خوفناک حملوں سے بچ جاتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک اور ہارر انسیڈنٹ میں سے شیئر کیا ہے میرے ریگولر لسنر نے، وقار قریشی نے، جو کہ پہلے بھی کافی زیادہ خوفناک قصے میں سے شیئر کر چکے ہیں۔ وقار کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے گھر میں ہم لوگوں کی ایک میڈ تھی۔ جب ہم دونوں بھائیوں کی شادی ہوئی تو گھر کا جو باقی کام کاج کرنا ہوتا تھا اس کے لیے ایک میڈ میری امی نے رکھی ہوئی تھی جس کا نام شازیہ تھا۔ شازیہ بعض اوقات بہت عجیب و غریب حرکتیں کرتی تھی۔ اس کی حرکتیں اتنی پرسرار اور مسٹیریس تھی کہ ہم لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ اس کو کیا ہے۔ کبھی وہ خود سے باتیں کرتی تھی، کبھی وہ عجیب و غریب حرکتیں کرتی تھی۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ ہم لوگوں کے برآمدے میں اس طرح سے ٹہل رہی تھی جیسے وہ کسی کا انتظار کر رہی ہے۔ کبھی گیٹ کی طرف دیکھتی تھی، کبھی گیٹ سے باہر جھانک کے دیکھتی تھی، اور وہاں پر اس طرح سے گھوم رہی تھی بے چینی کے عالم میں کہ جیسے اس کو کسی کا انتظار ہے۔ میری امی سے رہا نہیں گیا۔ جب انہوں نے اس کی یہ حالت دیکھی تو انہوں نے یہ پوچھا کہ تم کس کا انتظار کر رہی ہو؟ جس پر اس نے کہا کہ میں کسی کا بھی انتظار نہیں کر رہی، میں بس یہاں پر چل پھر رہی ہوں۔ اس کے کچھ دن بعد وہ ہم لوگوں کے ایک روم کی صفائی کر رہی تھی۔ میری امی باہر ٹی وی لانچ میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اچانک زور سے ہم لوگوں کے کمرے کا دروازہ بند ہو گیا۔ امی بڑی پریشان ہوئی کہ دروازہ کیوں بند ہوا ہے۔ ایسا لگا جیسے دروازہ بند ہوا ہے اور باقاعدہ اس دروازے کو کسی نے لاک کیا ہے۔ پھر اس بند کمرے کے اندر سے شازیہ کے رونے اور پیٹنے کی آوازیں آنے لگ گئی۔ وہ اس طرح سے چیخ رہی تھی جس طرح سے اس کو بہت زور زور سے کوئی مار رہا ہے۔ امی بہت زیادہ پریشان ہوئی اور انہوں نے زور زور سے دروازے کو بجانا شروع کر دیا اور یہ کہا کہ کون اندر ہے اور تمہارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ آگے سے جواب بھی نہیں دے پا رہی تھی اور بری طرح سے چیخ رہی تھی جس طرح سے اس کو بہت بے دردی سے کوئی مار رہا ہے۔ تقریباً 10-15 منٹ یہ سارا ماجرا چلتا رہا۔ ہم لوگ اپنی جابس پہ ہوتے تھے، گھر میں نہیں ہوتے تھے۔ گھر کی جو خواتین تھیں انہوں نے یہ سارا جو واقعہ تھا اپنی آنکھوں سے وہ دیکھ رہی تھیں۔ تقریباً 10 منٹ کے بعد خود بخود دروازہ کھلا۔ جب انہوں نے اندر جا کے دیکھا تو وہ بالکل نڈھال بکھرے بالوں کے ساتھ زمین پر پڑی ہوئی تھی۔ امی نے سب گھر والوں نے اس کو اٹھایا اور اسے پوچھا کہ تمہیں کیا ہوا تھا۔ شازیہ کو جب پانی پلایا گیا تو تھوڑی سی وہ بولنے کے قابل ہوئی تو گھر والوں نے اس سے پوچھا کہ تمہیں کیا ہوا تھا، تمہارے ساتھ یہ سب کون کر رہا تھا؟ جس پر اس کا یہ جواب تھا کہ میرے اوپر ایک بزرگ بابا جی کا سایہ ہے اور وہ بزرگ بابا جب بھی میرے اوپر آتا ہے تو کبھی کبھار وہ مجھے اس طرح سے مارتا پیٹتا ہے۔ میرے سے غلطی یہ ہو گئی تھی کہ میں نے باوضو ہو کر اس کو نہیں بلایا تھا۔ میں صفائیاں کر رہی تھی اور انہی کپڑوں میں نے اس بابا جی کو بلا لیا، جس کی وجہ سے اس نے غصے ہو کر مجھے مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ میری امی کو بالکل اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا باتیں کر رہی ہے۔ تو میری امی نے اس سے ساری بات پوچھی۔ اس کا یہ کہنا تھا، شازیہ کا یہ کہنا تھا کہ بہاول نگر میں وہ دربار ہے جہاں کے یہ بزرگ بابا جی ہیں اور ان کو فوت ہوئے 100 سال ہو گئے ہیں۔ اگر آپ میرے ساتھ چلیں گی تو میں اس دربار پر جا کر، اس مزار پر جا کر آپ کو ان کے ساتھ ملوا دوں گی۔ میری امی بہت حیران ہوئی کہ اگر وہ تم پر ان کی حاضری ہوتی ہے تو وہ یہاں پر کیوں نہیں مل سکتے۔ تو اس کا یہ کہنا تھا کہ وہ ایسے آپ کے سامنے کبھی بھی نہیں آئیں گے۔ پھر ایک دفعہ اس نے ایک عجیب و غریب حرکت کی۔ اس نے آ کر میری امی کو یہ کہا کہ بابا جی اوپر والی منزل کے کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے قرآن پاک پڑھنا ہے، تم اپنے انکل کے کمرے میں جاؤ اور قرآن پاک کھول کے رکھاؤ، میں اوپر والی منزل میں بیٹھ کے اس قرآن پاک کو پڑھ لوں گا۔ وہ کمرے میں گئی اور میرے ابو کی ٹیبل کے اوپر قرآن پاک کو کھول کے خود اوپر چلی گئی۔
میری امی چھپ کر باہر دروازے میں کھڑی ہو کر دیکھ رہی تھی تو قرآن پاک کے جو صفحات تھے وہ خود بخود پلٹنے لگ گئے. یعنی اس طرح سے لگ رہا تھا جیسے ان کو جیسے کوئی قرآن پاک پڑھ رہا ہے. میری امی بہت زیادہ حیران ہوئی کہ یہ کیا ماجرا ہے. امی نے یہ ساری بات ہمیں بتائی اور ہم لوگوں کو یہ کہا کہ کسی طریقے کے ساتھ ہم اسے کام سے نکالیں گے, اس طرح سے اس کو جواب دیں گے تو اس کی دل آزاری ہوگی. پھر امی نے شازیہ کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہم لوگ یہاں سے گھر چھوڑ کے جا رہے ہیں تو تم اپنے لیے کوئی اور گھر ڈھونڈ لو, کیونکہ ہمیں بالکل اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی. کیونکہ جو مزار اور دربار کے جو پیر فقیر ہوتے ہیں وہ اللہ کے نیک انسان ہوتے ہیں. انہوں نے دنیا میں ایسے نیک کام کیے ہوتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی ان کے نام زندہ رہتے ہیں. اور جب لوگ ان کے مزاروں پر جا کے ان کی توفیل دعا مانگ کے اللہ سے کوئی دعا مانگتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ اس لیے قبول کرتے ہیں کہ ان کے درجات ہم لوگوں سے بلند ہوتے ہیں. پھر شازیہ کے ساتھ کیا مسئلہ تھا؟ کیا اس کے اوپر کسی جن کا سایہ تھا جس کو وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی؟ کیونکہ جس طرح سے وہ آ کر اس کو مارتا تھا وہ کسی جن کا سایہ ہی ہو سکتا ہے. پھر آہستہ آہستہ ہم لوگوں نے جب شازیہ کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہم لوگ یہاں سے جا رہے ہیں تو وہ خود ہی ہم لوگوں کا کام کرنا چھوڑ گئی. کیونکہ ہم لوگوں کے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے تھے, ہم کسی قسم کا کوئی رسک نہیں لے سکتے تھے. یہ ہارر انسیڈنٹ وقار قریشی نے شیئر کیا تھا. بہت شکریہ آپ کا وقار, آپ میرے ساتھ اپنی زندگی میں پیش آنے والے ناقابل فراموش واقعات شیئر کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. لسنرز, بعض اوقات ہم لوگوں کی زندگیوں میں ایسے واقعات ہو جاتے ہیں جن کو کبھی کبھار عقل تسلیم نہیں کرتی. اور میں نے یہ بات سیم بالکل ایسے ہی ایک اور گھر میں بھی سنی تھی. ہمارے گھر میں ہی وہ ہم لوگوں کی فیملی فرینڈ ہیں, ان کی میڈ بھی کچھ اسی قسم کی باتیں کیا کرتی تھی کہ میرے اوپر فلاں چیز کا سایہ ہے, فلاں چیز کا سایہ ہے, مجھے کچھ کہنا مت, اگر میرے ساتھ زیادتی کرو گے یا مجھے برا بھلا کہو گے تو میں تم لوگوں کو نقصان پہنچاؤں گی. اب یہ کیوں کرتی ہے, یہ لوگوں کے ساتھ کیا پرابلم ہوتی ہے, کیا واقعہ ان لوگوں کے اوپر جنات کا بسیرا ہوتا ہے یا وہ لوگوں کو ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں, اس بارے میں کوئی رائے نہیں دے سکتی. ہو سکتا ہے ان کے اوپر واقعی جنات کا سایہ ہو جس کی وجہ سے وہ یہ ساری باتیں کرتی ہوں. آپ لوگ بھی اپنی زندگی کے خوفناک قصے میں سے شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی پہ. فیس بک پر بھی آپ لوگ مجھے جوائن کر سکتے ہیں, نوشین ویک کے نیم سے میری آئی ڈی ہے, اور وہیں پر میرا خوفناک کہانیوں کے نیم سے ایک گروپ بھی ہے جسے آپ جوائن کر سکتے ہیں. انسٹاگرام پیج بھی ہے میرا خوفناک کہانیوں کے نیم سے, آپ اسے بھی جوائن کر سکتے ہیں. نماز پڑھا کریں, قرآن پاک پڑھا کریں, آیت الکرسی پڑھا کریں اور اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ ہمیں ایسی آزمائشوں سے ہمیشہ محفوظ رکھے. آمین. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی کے ساتھ. نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ نگہبان.